अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्ख़िही। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे भाइयों बहनों, ये रमज़ानुल मुबारक अल्हम्दुलिल्लाह आखिरी अशरा शुरू होने वाला है और ये साल के सबसे बेहतरीन अशरों में से एक अशरा है और इसी में एक ऐसी रात आनी है जो साल की सबसे बेहतरीन रात है और अल्लाह ताला की ज़ात मुबारका ने इस एक रात का अजर हमारे 84 सालों, तकरीबन इससे भी बल्कि ज़्यादा कुछ माह बनते हैं 84 साल और कुछ माह, अल्लाह ताला ने इसका अजर व सवाब रखा है। यानी कि अगर एक रात में आप कुछ सदका करते हैं, खैरात करते हैं, अल्लाह की राह पे देते हैं या कोई इबादत करते हैं या कोई खर्च करते हैं, अल्लाह ताला ने उसका अजर भी 84 साल के इक्विवेलेंट आपको देना है। तो मेरे भाइयों बहनों, एक चीज़ यहाँ पे याद रखें, आपने जब भी अब अगर एक कोई बंदा आपके ऊपर जादू का अमल करता है, कोई जिन्नात को मुसल्लत करता है जादू के ज़रिए या कोई और मसला बनता है, एक जादूगर बड़ी बड़ी लंबे चिल्ले काट के पढ़ाइयाँ करके आपको ज़िच करने की कोशिश करता है, आपको नीचा दिखाने की कोशिश करता है, आपको परेशान करने की कोशिश करता है। यहाँ पे अल्लाह ने हमें एक ऐसा तोहफ़ा दिया, एक तो रमज़ानुल मुबारक का महीना जिसमें इबादत करने का भी सवाब बढ़ जाता है, फजीलत भी बहुत ज़्यादा है इसकी, और उसके अंदर एक ऐसी रात अल्लाह ताला हमें दे रहे हैं कि जो आपके एक अमल को 84 साल के बराबर ले जाएगा, यानी कि उतने सालों की इक्विवेलेंट चला जाएगा। तो यहाँ पे मैं उन बहन भाइयों को कुछ अज़कार और कुछ पढ़ाई इंशाल्लाह रिकमेंड करूँगा जिनके ऊपर पुराने जादू हैं या बार बार उन पे जादू होता है या जादूगर उनके आमने सामने आ जाता है, बार बार जादू करता है। अब अगर कोई बंदा जादू करता है तो उसको बहुत ज़्यादा एफर्ट करनी पड़ती है, अगले को नुकसान देने के लिए बड़े बड़े शैतानी अमलियात करने पड़ते हैं, गलीज़ गंदे काम करने पड़ते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने हमें एक रात ही ऐसी दे दी, और उम्र के आप देखें किसी की एक एवरेज उम्र 60 साल, 65 साल, 70 साल या कोई 80 साल बड़ी मुश्किल से आता है, तो उसमें कितना अरसा वो ये शैतानी काम करेगा, कितना वक्त लगाएगा, एक दिन, 2 दिन, 1 माह, 2 माह, 4 माह का चिल्ला काटेगा, शैतानी काम करेगा या कुछ और गंदा काम करेगा। तो मेरे भाइयों, अल्लाह ने हमें पैकेज क्या दे दिया, एक रात इबादत करो और 84 साल का अजर ले लो, सिर्फ एक रात का। तो भाई बहन जो भी बीमार हैं, परेशान हैं, बिल्कुल घबराएं ना। यहाँ पे एक चीज़, अपने आप को जहनी तौर पे मजबूत कर लें। शैतान बेसिकली सबसे मेन हथियार जो शैतान का होता है वो आपको जहनी तौर पे कमज़ोर करना, जहनी तौर पे आपको लागिर करना, वसवसों के ज़रिए परेशान करता है, वसवसे डालता है कि आप कुछ भी नहीं हो, या आपकी पढ़ाई असर नहीं कर रही, या आपका ये वजीफ़ा आपको फ़ायदा नहीं देगा। ये सिर्फ वसवसा होता है, याद रखें। अब इसके ऑन द अदर हैंड अल्लाह ताला हमें क्या कहते हैं, अल्लाह कहते हैं कि तुम मुझे पुकारते हो, मैं तुम्हारी पुकार को सुनता हूँ और मैं फौरी उसका जवाब भी देता हूँ और उसको कबूल भी करता हूँ। अब अल्लाह ताला हमारी पुकार को सुनते भी हैं, उसका हमें अल्लाह ताला फौरी रिवॉर्ड भी देते हैं। किस शक्ल में देते हैं ये अल्लाह को पता है, जो हमारे लिए बेहतर होता है अल्लाह ताला उस तरह करते हैं। अब हमने इन चीज़ों को, इस वक्त को ज़ाया नहीं करना। हमने, अगर हमारे मुकाबले में कोई जादूगर है, कोई जिन जादूगर है, कोई आमिल है या हासिद दुश्मन है, हमारे इर्द गिर्द कोई दुश्मन रहता है, शैतानी अमलियात करता है, तो मेरे भाइयों बड़े आराम से हम इसको ज़िच कर सकते हैं, अल्लाह के फजल से, अल्लाह की तौफीक से, अल्लाह की मदद से। और पहले आपने सबसे पहले अपनी पढ़ाई पे भी एतमाद रखना है, कुरान पे भी यकीन और ईमान रखना है। अल्लाह की कसम खा के ये बात मैं अपने बहन भाइयों को बताना चाहता हूँ, कोई शक वाली, शुबे वाली 1% भी इसमें कोई शुबा नहीं है कि कुरान से बड़ी ताकतवर चीज़ कायनात के अंदर कोई नहीं है। जितनी जल्दी कुरान जादू का काट करता है, जिन का काट करता है, दुनिया का कोई इलाज भी इतनी जल्दी असर नहीं करता जितनी जल्दी कुरान। अल्हम्दुलिल्लाह एक सेशन में मरीज़ ठीक हो जाते हैं, एक सेशन में, ठीक है। अब कई मरीज़ जल्दी नहीं ठीक होते हैं, उसमें कई वजूहात होती हैं, बेशुमार वजूहात हैं। उसके अंदर इंसान का अकीदा हो सकता है, उसमें अल्लाह ताला की रज़ा हो सकती है, अल्लाह ताला इंसान को आजमाते हैं, इसमें कई उसके पीछे कुछ ना कुछ वजह होती है, मुहर्रक होता है जिसकी वजह से वो जल्दी। लेकिन हमने अल्हम्दुलिल्लाह देखा है कि कुरान जितनी जल्दी जादू का, जिन का, इन चीज़ों का तोड़ करता है, कोई चीज़ नहीं करती। तो आपने, मेरे बहन भाई, जो भी इस रात को पाते हैं, सबसे पहला काम तो आपने ये करना है, रात को ढूंढना। सबसे ज़ाहिरी बात है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें, यहाँ पे एक और मैं आपको इन्फॉर्मेशन देता चलूँ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले 10 दिन का एतकाफ़ किया, उसमें लैलतुल कद्र को ढूंढा, फिर अगले 10 दिन का किया, उसमें पहले 10 दिन में ढूंढा, नहीं मिली, फिर अगले दिन 10 दिन का फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एतकाफ़ किया,
اس میں بھی ڈھونڈا نہیں ملی، پھر آخری 10 دن کا کیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں ڈھونڈ کے، ریاضت کر کے، محنت کر کے ہمیں یہ چیز ایک سمجھ لیں ہمیں دے دی ریڈی میڈ فارم میں، پلانٹڈ کر کے کہ یہ 10 دن کے اندر 5 طاق راتیں ہیں۔ اب 10 دن بھی نہیں رہی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 دن کا قیام کیا، اعتکاف کیا، اور اس میں سے بھی ہمیں یہ بتا دیا کہ جو طاق راتیں ہیں ان میں سے کوئی ایک طاق رات جو ہے یہ لیلۃ القدر کی رات ہے اور عظیم ترین رات ہے۔ اس رات میں فرشتوں کا نزول ہوتا ہے، عبادات بھی آپ کی قبول کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ گناہوں کو بھی معاف کرتے ہیں، جو مانگتے ہیں اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی انشاءاللہ آپ عبادات کرتے ہو، اس کا اجر و ثواب بھی 84 سال سے زیادہ آپ کو ملتا ہے۔ تو میرے بھائیوں بہنوں، اس رات کو ہم نے ضائع نہیں کرنا۔ اب ہمارے پاس 21ویں، 23ویں، 25ویں، 27ویں اور 29ویں رات ہے، 5 راتیں ہمیں مل گئی ہیں، ہم نے 5 رات عبادت کرنی ہے، اس کو ضائع نہیں کرنا۔ امی جی عائشہ فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پورا رمضان بڑی محنت کرتے تھے، لیکن جب آخری عشرہ آتا تھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ ان کے اندر اور زیادہ اس چیز کا شوق ذوق آ جاتا تھا، اس کے اندر ایک دن، ایک لمحہ بھی، ایک رات کے اندر ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کرتے تھے، اللہ کو راضی کرنے میں لگ جاتے تھے، محنت کرتے تھے۔ تو ہم نے بھی اب محنت کرنی ہے، اس میں ہم نے صدقہ خیرات، سب سے پہلا کام ہم نے صدقہ خیرات کرنا ہے۔ جتنی استطاعت ہے کوشش کریں، کم از کم 1000 روپیہ، 500، 2000، جتنی استطاعت ہے ان 5 راتوں میں آپ نے اللہ کی راہ پہ مساجد کو بھی دیں اور صدقہ بھی کریں، خیرات بھی کریں، جو ڈیزرونگ ارد گرد لوگ ہیں ان کو بھی دے۔ صدقات سے اللہ تعالیٰ مصیبتوں کو، پریشانیوں کو انسان سے دور کر دیتے ہیں، رزق میں بھی برکت کا باعث بنتا ہے، رزق میں بھی اضافہ کیا جاتا ہے جو صدقہ خیرات کرتا ہے۔ تو 2 عمل کرنے ہیں، مساجد کو بھی دینا ہے، اللہ کی راہ پہ بھی دینا ہے، صدقہ خیرات بھی کرنی ہے۔ اگلا کام، آپ نے نمازوں کی پابندی وقت مقرر پہ ادا کرنی، جتنی مرضی تکلیف میں ہے نماز نہیں چھوڑنی، نوافل کی ادائیگی، اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے، خاص طور پہ یہ دعا کرنی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کیا کرتے تھے، اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی۔ اس دعا کو کم از کم ایک تسبیح کریں، اخلاص کے ساتھ کریں، خشوع و خضوع کے ساتھ، اس کا میننگ دماغ میں، ذہن میں رکھ کے اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں۔ اس کے علاوہ قرآن کی تلاوت کرنی ہے، دعائیں مانگنی ہے۔ اب تلاوت کے اندر جو جادو جن کے مریض ہیں وہ کیا کریں؟ سورہ بقرہ کی تلاوت کریں، کم از کم کوشش کریں اس رات میں 1 دفعہ سورہ بقرہ پڑھیں اور اخلاص فلق ناس کو صرف 100 دفعہ پڑھ لیں انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے۔ یہ 2 ایسے عمل میں نے آپ کو بتلائے ہیں، سورہ بقرہ جادوگر اس کا مقابلہ نہیں کر سکتا، کوئی جادوگر آپ کے مقابلے میں کھڑا ہی نہیں ہو سکتا۔ یعنی کہ 1 دفعہ سورہ بقرہ پڑھی، لیلۃ القدر 5 راتیں ہیں، 5 دفعہ پڑھنی ہے آپ نے، آپ کو 84 ایئرس آلموسٹ جو بھی اوپر بن رہا ہے فگر، انشاءاللہ اس کے ایکویولنٹ آپ کو اللہ نے اجر و ثواب دے دینا ہے، ایک چیز۔ دوسرا، آپ نے جو اخلاص فلق ناس 100 دفعہ پڑھنی ہے وہ بھی اس کو کیلکولیٹ کر لیں، ملٹیپلائی کر لیں 100 ٹائمز کے ساتھ، 84 ٹائمز کے ساتھ، ایئرز کے ساتھ، تو کتنا اجر مل گیا آپ کو۔ تو یہ میرے بھائی آپ نے عمل کرنا ہے، پانی پہ دم کریں، اس پانی کو پئیں، اور اسی طرح زیتون کے تیل پہ دم کریں، استعمال کریں مالش کے لیے، اور اسی پڑھائی کو کر کے آپ اپنے گھر میں بھی چھڑکائیں، اگر گھر میں ایسے بھی معاملات ہیں، بچوں کو پلائیں، خود بھی ہیں، انشاءاللہ جسم سے بھی بیماری اللہ کے فضل سے اللہ تعالیٰ ختم کریں گے، اور گھر میں جو اثرات ہیں وہ بھی ختم کریں گے، اور آپ کو اس کا اجر و ثواب بھی دیں گے۔ سب سے پہلا کام اپنے گناہوں کی معافی مانگنی ہے، پھر آپ نے عبادت کرنی ہے، ریاضت کرنی ہے، اللہ تعالیٰ اس کو قبول کریں گے انشاءاللہ۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور کمنٹ کے اندر اپنا مسئلہ بھی، کسی کو کوئی مسئلہ ہے وہ بتایا کریں، پوچھا کریں، انشاءاللہ آپ کو گائیڈ کیا جائے گا، جواب دیا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔